सिद्धू मूसे वाला के गाने सुन सकते हैं, उसमें कोई बेहयाई नहीं, मोटिवेशन मिलती है, और सिद्धू मुस्लिम के सपोर्ट में था। भाई गाने वाने ना सुना करो मेरे भाई। मुफ्ती साहब, मैंने परसों फजर की नमाज सूरज तुलू होने के वक्त पढ़ी। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उस हदीस को नजर रखते हुए जिसमें नबी ने फरमाया जब आंख खुले या याद आए तभी पढ़ो, तो क्या मेरी नमाज हो गई? देखो, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दो हदीसें हैं। एक हदीस में आता है कि तुलू शम्स यानी सूरज तुलू होते हुए और सूरज गुरूब होते हुए नमाज मत पढ़ो, ये भी बिल्कुल सही हदीस है, मुत्तफक़ुन अलैह। दूसरी हदीस में आता है मन अदरक रकअतन क़ब्ल तुलूइल फज्र फ़क़द अदरकहा, जिसने फजर की नमाज सूरज तुलू होने से पहले एक रकत भी पाली तो उसकी नमाज अदा हो गई। अब बाज़ उलमा ने तो इस हदीस के ज़ाहिर को देखा है, उन्होंने कहा कि भाई जब हदीस में आता है कि फजर की नमाज की एक रकत भी अगर मिल जाए तो नमाज हो जाएगी, तो हो गई नमाज। अहनाफ ने दोनों हदीसों को देखा कि दोनों हदीसें बिल्कुल सही हैं और दोनों हदीसें बिल्कुल आपस में टकरा रही हैं। तो फिर उन्होंने सहाबा के अमल की तरफ देखा। शरह मानिल आसार में हमें मिलता है सहाबा कराम फजर की नमाज सूरज तुलू होने से पहले लाजमी खत्म किया करते थे। अबू बकर रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने एक दफा लंबी नमाज पढ़ाई। हजरत उमर ने सलाम के बाद फरमाया कादत शम्स वन ततलु, करीब था कि सूरज तुलू हो जाता। हजरत अबू बकर ने फरमाया इन तलात लम तजिदना गाफिलीन, अगर सूरज तुलू होगा हमें गाफिल नहीं पाएगा, यानी ऐसा नहीं हो सकता कि तुलू हो जाए और गफलत में हम नमाज को इतना लंबा खींच दें। इसलिए हनाफ का यही कौल है कि दोनों हदीसों में टकराव है, तो अब हमें किस किस हदीस को तरजीह दी जाए, तो फिर सहाबा के अमल की बेस पे उस पहली हदीस को तरजीह दी है जिसमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने तुलू शम्स के वक्त नमाज पढ़ने से मना किया है। जब दलाइल दोनों तरफ होते हैं तो फिर फुक़हा का इख्तलाफ होता है, तो इसलिए फ़िक़्ह हनफी में इसकी क़तन इजाज़त नहीं है कि जो है फजर की नमाज जो है सूरज तुलू होते हुए पढ़ी जाए। तो इसलिए दोनों रकतें सूरज तुलू होने से पहले पहले कंप्लीट करना लाजिम है। आपने अगर ऐसा किया है तो एहतियातन नमाज लौटा लें, अच्छी बात है। मुफ्ती साहब, एक लड़का है जो मुझे और मेरे होने वाले शौहर को ब्लैकमेल कर रहा है कि वो मुझे कुछ चीज़ों के ज़रिए बदनाम कर देगा जिससे मेरी शादी ना हो सके, तो क्या करना चाहिए क्योंकि वो समझने नहीं रहा। देखिए, पहली बात तो ये लड़कियों को ऐसे काम करने नहीं चाहिए ना शादी से पहले जिससे वो ब्लैकमेल हो। मैं जब कॉल्स उठाया करता था तो कई लड़कियों के ऐसे केसेस आए मेरे पास कि उनकी किसी से दोस्ती थी और फिर लड़के ने वीडियो बनाई और फिर वगैरह वगैरह वो ब्लैकमेल कर रहा है। आप तो ऐसी नहीं होंगी, लेकिन बेतकल्लुफी बाज़ दफ़ा किसी से फ़ोन पे बात हो गई या दोस्ती हो गई तो फिर ब्लैकमेल करते हैं। और अगर वैसे ही ब्लैकमेल कर रहा है, आपसे कोई ऐसी गलती नहीं हुई है, तो आप उसकी ब्लैकमेलिंग की परवाह ना करें। बाकी ये कि अल्लाह उसको हिदायत है, उसको हिदायत के काबिल नहीं है तो अल्लाह उसको तबाह बर्बाद करे, मेरी भी बद्दुआएं उसके लिए। आप शादी करें जल्द से जल्द और ब्लैकमेलिंग की परवाह ना करें। जो चीज़ अपने इख्तियार में ना हो उसकी फिक्र करनी नहीं चाहिए, और जो अपने इख्तियार में हो उसे कभी भी छोड़ना नहीं चाहिए। आपके इख्तियार में निकाह करके अपने आप की जिंदगी को किसी ठिकाने लगाना, अपने शौहर के साथ जिंदगी गुजारना, ये काम आप फौरन कर लें और उसको ज्यादा लिफ्ट ना कराएं। जो काम आपके इख्तियार में ही नहीं है तो आप क्या कर सकती हैं। मुफ्ती साहब, फनी वीडियोस बनाने का क्या हुक्म है जिसमें सिर्फ मर्दों का किरदार हो, औरतें शामिल ना हो, गाली गलौज ना हो? जायज है, बना सकते हैं। किसी ने एक सवाल पूछा है, शर्ह हादल हदीस मिन फज़लिक मन रआ मिनकुम मुनकरन फलयुग़य्यिरहु बियदिही। सैयद मियान ने पूछी है हदीस का मतलब। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया जो तुम में कोई बुराई देखे अपने हाथ से उसको तब्दील करे। आगे हदीस के अल्फाज हैं फ़इन लम यस्तति' फबिलिसानिही, अगर हाथ से बदलना मुमकिन ना हो तो जबान से, और अगर जबान से भी मुमकिन ना हो फबिक़ल्बिही, यानी दिल से बदले। क्या मतलब? दिल में नीयत रखे कि जब ताकत होगी तो बदल दूंगा। तो ये तो इस्लाम की बुनियादी हदीस है कि मुसलमान कभी बुराई को देख के खामोश नहीं बैठता, या तो वो तब्दील कर देता है या तब्दील करने की नीयत करता है। तो हाँ, ये जरूर है कि नबी ने जो फरमाया हाथ से तब्दील कर दे, मतलब ताकत इस्तेमाल करे। लेकिन अगर ताकत ना हो तो ताकत ना होने का मतलब सिर्फ जिस्मानी ताकत ना होना नहीं है। बाज़ दफा उसको तब्दील करने के जो नताइज निकलते हैं वो फायदे के बजाय उल्टा नुकसानदेह होते हैं, तो इसका भी मतलब ये होगा कि ताकत नहीं है। ऐसे मौके पे भी फिर जबान से बोलना चाहिए, और वो भी ना हो तो फिर सिर्फ दिल में नियत करनी चाहिए। मुफ्ती साहब, मैं इंडिया से हूँ, मेरा सवाल यह है कि अगर बैंक से इंटरेस्ट मिले तो क्या करें? बराए करम रहनुमाई फरमाएं। सवाब की नीयत के बगैर उसको सदका कर दें, जान छुड़ाने के लिए। मुफ्ती साहब, अगर कोई नमाज के दौरान इमाम के आगे चला जाए तो क्या सबकी नमाज छूट जाती है? नहीं जी, गुनाह है लेकिन नमाज नहीं टूटती इससे। मुफ्ती साहब, अगर कोई नमाज की तो हो गया मसला। मैं सेल्समैन। मुफ्ती साहब अस्सलाम वालेकुम, बच्चा 8 साल का हो गया है, अभी तक उसका अकीका नहीं कर पाए, क्या इसका गुनाह मिलेगा या लाजिम है? अकीका करना सुन्नत है, मुस्तहब है, लाजिम नहीं है। अगर अकीका नहीं किया तो कोई गुनाह नहीं है, और अगर अल्लाह ने
पैसे दिए हैं, गुंजाइश दी है तो कर लें, क्या जा रहा है, 8 साल का हो गया तो कोई बात नहीं, और नहीं भी करें तो कोई गुनाह नहीं है, अपनी माली हैसियत देख के काम करने चाहिए इंसान को। बहुत स्पीड से सवाल आ रहे हैं, पकड़ाई में नहीं आ रहे, पकड़ाई में नहीं आ रहे, ये दबाया मैंने, चलो भाई फिर गायब हो गया, ये भाई सवाल की स्पीड बहुत तेज हो गई है, ये पकड़ा दबा दिया, हाँ भाई सवाल शो नहीं हो रहा यार। मुफ्ती साहब इस्माइल तोरो साहब क्या आमिल हैं? अगर वो आमिल हैं तो आपका क्या राय है उनके? वो आमिल नहीं है भाई, जहां तक मेरी मालूमात है। वैसे किसी पे दम कर देना ये कोई अमलियात थोड़ी है, तो मस्जिद का कोई भी इमाम कर सकता है। ये तो मैं कहता हूँ कि अपनी मस्जिद के इमाम से दम करवा लिया करो, आमिलों के पास न जाया करो। किसी भी नेक आदमी से दम करवा लें वो ठीक है। ये सवाल क्यों नहीं आ रहा पेज पे? अब्दुल माजिद लखनऊ से, इनका सवाल मैं दबा रहा हूँ, आ नहीं रहा। भाई ये सवाल हाँ भाई मुफ्ती साहब, हदीस में है अपने माँ बाप का नाम बदलता है वो जन्नत में नहीं जाएगा। जो अपने बाप का नाम बदलता है वो जन्नत में नहीं जाएगा। अगर कोई ले पालक है तो वो बाप के नाम बदल लेता है, अब बदलना मुश्किल है तो वो जहन्नम में जाएगा अगर नेक हो। वल्दियत जो है ना, अपने सगे बाप के अलावा किसी और की वल्दियत हराम है, नाजायज है कागजात में डालना, बहुत शदीद वईद है इस पर। तो इसलिए नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना किया। तो किसी को गोद लेके पाला है तो वल्दियत में अपना नाम ना डालें, और अगर डाल दिया तो उसको जितनी मुमकिन हो कोशिश करके तब्दील करवाएं, और अगर नामुमकिन हो तो फिर आवाम में मशहूर कर दें भाई ये गलत नाम डाल दिया हमने गलती से, ओरिजिनल वालिदैन के ये नहीं है। भाई आप लोग के सवाल जो है ना पकड़ाई में नहीं आ रहे, इतनी स्पीड से आ रहे हैं कि मैं कोशिश कर रहा हूं लेकिन वो गायब हो जाता है। अब्दुल मादिल लखनऊ से, इंसान अशरफुल मखलूक़ात कैसे जबकि अक्सरियत ने खुदा पर सही ईमान नहीं रखा? अल्लाह ने इंसान को अशरफुल मखलूक़ात बनाए, लेकिन साथ साथ ये भी बता दिया सुम्मा रददनाहु अस्फल साफिलीन, वो अपनी हरकतों की वजह से अहक़रुल वरा भी बन जाता है, सबसे बदतरीन मखलूक भी बन जाता है। उलाइका कल अनआम बल हुम अज़ल, ये चौपायों से भी बदतर है। तो ये बिल्कुल इसकी मिसाल है, जैसे बादशाह के घर जो पैदा होता है वो शहजादा ही होता है, तो वो इस काबिल होता है कि उसको इज्जत दी जाए, लेकिन वो शहजादा नीच हरकतें शुरू कर दे, मस्जिद से चप्पल चोरी करना शुरू कर दे, घंटियां बजा बजा के भागना शुरू कर दे, तो बादशाह क्या बोलेगा, यार तू तो शहजादों के घर पैदा हुआ है और तू हरकतें कैसी कर रहा है चर्सियों हीरोइनों वाली। तो बिल आखिर एक दिन आएगा कि वो शहजादों से क्या, बल्कि वो तो चर्सियों से भी बदतर सलूक लोग उसके साथ करेंगे, बोलेंगे ये तो चर्सियों से भी बदतर है। तो ऐसे ही इंसान अपनी असल वजह के एतबार से अशरफुल मखलूक़ात है लखनऊ वालों, और लेकिन हरकतें बुरी कर करके वो अहक़रुल वरा यानी मखलूक में सबसे बदतरीन बन जाता है। अच्छा भाई मुफ्ती साहब, चार शादी करना बेवा से, गरीब से या जरूरतमंद से सवाब का काम है, या किसी भी लड़की से करना भी सवाब होगा? बेवा जरूरतमंद से करें तो ज्यादा सवाब है, नहीं तो किसी भी लड़की से कर ले जो आपको अच्छी लगे फिर भी सवाब है। क्योंकि उसको आप बाहर ठिकाना दोगे, बुराई से रोक लोगे, अपनी भी जायज ख्वाहिश पूरी करोगे, इससे जिना से बच जाओगे, और बच रहे हो पहले से तो और ज्यादा इम्कान बढ़ जाएगा जिना से बचने का। तो इसमें फायदे ही फायदे हैं। इसलिए जो अच्छा, इतने ऑप्शन होते नहीं है, कंवारी भी, बेवा भी, तलाक याफ्ता भी, जो अच्छी मिल रही है कर ले शादी उससे मेरे भाई। ऐसा नहीं होता दूसरी तीसरी शादी में कि आपके पास पूरा लड़कियों का कंटेनर हो और आप उसमें सेलेक्ट कर रहे हैं ये वाली से करूंगी ये वाली से, दूसरी में कोई नहीं लिफ्ट कराता। तो जो मिल रही है समझ में आ रही है बिस्मिल्लाह करके करो। कंवारी मिल रही है कंवारी से कर लो, तलाक याफ्ता मिल रही है तलाक याफ्ता से कर लो, बेवा मिल रही है बेवा से कर लो। किसी को बेवा बनाने की कोशिश नहीं करो, बस पहले से बेवा हो उससे करो। अच्छा भाई कमेंट्स इतनी स्पीड से आ रहे हैं कि रुक ही नहीं रहे, रुक ही नहीं रहे, रुक ही नहीं रहे, पकड़ाई में नहीं आ रहे, बस यहीं पढ़ लेता हूँ मैं, बहुत कोशिश यहीं रोक लेता हूँ कमेंट्स को, यहां भी नहीं रुक रहे यार। मैं एक तालिब इल्म हूँ, तकरीर कैसे सीखूं? बोलने से इंसान को बोलना आता है, फजाइल अमाल की तालीम शुरू कर दें, तबलीग में वक्त लगाएं, बोलें, बयानात करें तो आ जाएगा बोलना इंशाल्लाह। जो बोलते नहीं है उनको बोलना नहीं आता। अच्छा भाई यार ये सवाल पकड़ाई में नहीं आ रहे, बहुत स्पीड से आ रहे हैं, बहुत स्पीड से आ रहे हैं। क्या दूसरा निकाह खुफिया तौर पे करना दुरुस्त है?
دوسرا نکاح اگر اس وقت خفیہ کیا جائے کہ پہلی سسرال کو پتہ چلے گا تو پکڑ کے کوٹ دیں گے، وہ جہاں نکاح ہو رہا ہے وہیں پہنچ جائیں گے، تو وہاں اس وقت چھپا لیا جائے، گواہ موجود ہو، اتنا خفیہ کہ گواہی نہ ہو وہ تو جائز نہیں ہے، لیکن ساری زندگی اس کو چھپا کے رکھنا، پھر اس میں بہت سارے فسادات ہیں، بدگمانیاں بھی ہیں، فسادات بھی ہیں، دوسری بیوی کے حقوق بھی ضائع ہوتے ہیں، اس لیے کرتے ہوئے چلو نہ بتاؤ، لیکن 5-6 مہینے بعد بھانڈا پھوڑ دو، ہو گئی ہے، جو اکھاڑنے اکھاڑ لو۔ او بھائی ایک سوال رک نہیں رہے مجھ سے، بہت سارے سوال آ رہے ہیں لیکن وہ کنٹرول نہیں ہو رہے، ماؤس سے جو ہے نا رک نہیں رہے ہیں، اسپیڈ بہت زیادہ ہو گئی، لوگ تھوڑا تھوڑا پوچھیں نا تو ایک دم سوالات کی بھرمار کر کی ہوئی ہے لوگوں نے۔ ابے روک لوں بھائی، میرے بس میں نہیں ہے، سوال بریک ہی نہیں لگ رہی ہے، تھوڑا آپ لوگ سوال روکیں گے نا تو پھر میں روک سکتا ہوں اس کو ماؤس کے ذریعے۔ ہنڈی کے حوالے سے پیسہ لگا سکتے ہیں، دبئی میں ہیں اور یہاں سے ہنڈی حوالے سے پیسہ لگا سکتے ہیں، دبئی کی گورنمنٹ سے پوچھیں، مجھے کیوں مروا رہے ہو بھائی؟ لوگ ساری دنیا میں ہنڈی کے ذریعے پیسے بھیج رہے ہوتے ہیں لیکن یہ انلیگل ہوتا ہے، تو یہ مسئلہ وہاں کی گورنمنٹ سے پوچھیں آپ، ٹھیک ہے نا، مجھے نہیں پھنسواؤ۔ اچھا بھائی، کیا مرغی کے انڈے کہاں گئے؟ مرغی کے انڈے اوپر ہی سوال ہی آپ کا نکل گیا، بس انڈے تک ہی پہنچا تھا میں۔ مفتی صاحب اگر یہ شادی نہیں ہوئی ہے انسان کی فطرت میں، سوال ہی آپ کا اوپر چلا گیا، اتنی اسپیڈ سے سوال آ رہے ہیں، رک ہی نہیں رہے، میں روکنے کی کوشش کر رہا ہوں لیکن رک نہیں رہے۔ مصنوعی ذہانت کا استعمال، کیا کسی کی تصویر میں اے آئی سے ایسی تصویر بنانا جو اے آئی ترمیم، سوال اوپر چلا گیا، کسی کی اوریجنل تصویر میں اے آئی کے ذریعے اس میں ترمیم کرنا، اس میں تبدیلی کرنا، یہ بری بات ہے، کیونکہ جس شخص کی تصویر کو آپ تبدیل کریں گے وہ شخص اس میں اپنی توہین سمجھتا ہے، اس لیے ٹھیک نہیں ہے یہ عمل۔ مفتی صاحب، جو شخص کفری عقائد رکھتا ہے لیکن وہ جاہل ہے تو اس کے پیچھے نماز پڑھنا جائز ہے؟ کفری عقائد کیا ہے اس کے؟ کفری عقائد رکھنے والا تو کافر ہی ہوتا ہے، جاہل سے اس کا کیا تعلق ہے؟ ہاں کوئی ایسا مسئلہ ہے جو اس کو معلوم نہیں ہے تو یہ مسئلہ پوچھیں گے تو میں جواب دے سکتا ہوں، ایسے عمومی جواب نہیں دے سکتا ایسے مسائل کا۔ سوال نہیں، زبردست دوست کی بھائی آپ لوگ سوال اتنی اسپیڈ سے بھیج رہے ہیں کہ سوال رک ہی نہیں رہے۔ جیو نیوز کی معافی مانگنا، یہ جیو نیوز کے بارے میں کسی نے سوال پوچھا تھا، چلو پوچھ لیا تو میں بتا دوں، آدھا سوال آیا سامنے۔ دیکھو جیو نیوز والوں نے جو پروگرام نشر کیا تھا نا، سفر عشق کے نام سے میرا خیال ہے، اس میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا کچھ خاکہ دکھایا، کوئی معاذ اللہ توہین آمیز خاکہ نہیں تھا لیکن کچھ خاکہ سا دکھایا انہوں نے۔ جیسے ہی علماء نے ان کو تنبیہ کی ہے، انہوں نے پیمرا کے نوٹس لینے سے پہلے ہی، یعنی پیمرا کا نوٹس بعد میں گیا ہے، نوٹس سے پہلے ہی وہ ویڈیو بھی ہٹائی، یوٹیوب سے بھی ویڈیو ہٹائی، جہاں جہاں وہ ویڈیو گئی تھی فوراً ہٹائی، نمبر 1۔ نمبر 2، معافی بھی مانگی۔ نمبر 3، جنہوں نے وہ خاکے چلائے تھے، یعنی انڈیویجولی جیو نیوز پہ کسی کا یہ اقدام تھا نا، تو 2 بندوں کو جو اس میں انوالو تھے اسی وقت جاب سے بھی نکال دیا۔ اس کے بعد جب پیمرا کا نوٹس گیا ہے، پیمرا نے 15 دن کے لیے ان کا لائسنس کینسل کر دیا، حالانکہ وہ یہ کام پیمرا کے نوٹس سے پہلے ہی کر چکے تھے۔ تو میرا خیال ہے جب پیمرا کے نوٹس سے، یہ مجھے ڈائریکٹ جیو والوں سے یہ انفارمیشن ملی ہے، تو جب پیمرا کے نوٹس سے پہلے انہوں نے معافی بھی مانگ لی، وہ 2 بندے جن کی وجہ سے یہ خاکے چلے تھے ان کو فوراً جاب سے نکال بھی دیا اور بار بار معافی بھی مانگی، اور چوتھا کام آئندہ احتیاط کا انہوں نے التزام بھی کیا۔ تو میرا خیال ہے اس کے باوجود پھر اس مسئلے کو اٹھانا یہ مذہبی شدت پسندی ہے۔ اور میں آپ کو بتاؤں میڈیا پہ جو ہے نا، جو بھی نیوز چینلز ہیں یا دوسرے ٹی وی چینلز ہیں، یہ لوگ کیا کرتے ہیں، یہ لوگ اب مذہبی کانٹینٹ ڈالتے ہوئے ڈرتے ہیں، یعنی ان کی اب یہ سوچ بنتی جا رہی ہے اس شدت پسندی کی وجہ سے کہ بے حیائی پھیلا دو، اس پہ کوئی اتنا بڑا اعتراض نہیں ہوگا لیکن مذہبی باتیں بالکل نہ کرو، کیونکہ تھوڑی سی زبان لڑک گئی، کچھ بھی ہو گیا تو 21 توپوں کا رخ ہو جائے گا ہماری طرف، معذرت کا بھی لوگ موقع نہیں دیتے۔ میرے بھائی یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت نہیں ہے، جبکہ جیو نیوز کی نیت گستاخی کی تھی بھی نہیں، بہرحال ایک کام ہوا جو کہ غلط ہوا اور وہ ایکسیپٹ کر رہے ہیں کہ غلط ہے، اور پیمرا کے نوٹس سے پہلے ہی انہوں نے یہ ویڈیوز بھی ہٹا دیے، 2 بندوں کو جاب سے نکال دیا۔ اس کے بعد میرے بھائی پھر بھی اسی کو اٹھاتے رہنا سوشل میڈیا پہ اور گستاخ قرار دینا، یہ بہت بڑی شدت پسندی ہے، اس کی لپیٹ میں سب لوگ آئیں گے، صرف ایک ٹی وی چینل نہیں آئے گا۔ تو جا کے دیکھو جیلیں بھری ہوئی ہیں، کتنے لوگوں پہ توہین کے الزام لگے ہوئے ہیں، ایسے لوگوں پہ الزام لگے ہوئے ہیں جو ساری زندگی نبی کی سیرت کا درس دیتے رہے ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے قطعی یہ تعلیمات نہیں ہے، یہ مذہبی شدت پسندی ہے۔ انسان جب عمل میں ٹھس ہو جاتا ہے نا، ٹھس، تو اسے پھر نبی سے محبت کا اظہار پھر انہی طریقوں سے کرنا پڑتا ہے جو نبی کی تعلیمات کے خلاف ہے۔ تو جب معافی بھی مانگ لی ہے، 2 بندوں کو بھی جاب سے نکال دیا ہے، ہر طرح سے انہوں نے ویڈیوز بھی ہٹا دی، آئندہ کے لیے عہد بھی کیا کہ نہیں ہوگی یہ غلطی،
اس کے بعد پھر وہی میڈیا پہ اچھال کے کسی کو بھی بلیک میل کرنا اور اس کو دھمکیاں دینا اور پھر پیمرا کو یہ دباؤ ڈالنا کہ وہ مزید 15 دن کے لیے ان کا لائسنس کینسل کرے. یہ پھر غلط حرکت ہے, یہ مذہبی شدت پسندی ہے. میں بار بار ایک حدیث پیش کرتا ہوں, نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ پچھلی امتوں میں ایک شخص تھا جو اس کی ساری سواری گم گئی اور وہ موت کے خوف سے اب آ کے لیٹ گیا کسی درخت کے نیچے, اور اس کو یعنی ریگستان میں تھا, اس کا سارا کھانا پینا اور سواری سب گم ہو گئی نا. تو اب جب اس کی آنکھ کھلی ہے تو اس نے دیکھا سب کچھ سامنے موجود ہے, تو اس کو نئی زندگی ملی. تو نبی نے فرمایا اس کی زبان سے یہ الفاظ نکلے کہ اے اللہ تو میرا بندہ میں تیرا رب, یعنی اللہ کو اپنا بندہ کہہ رہے ہیں اور اپنے آپ کو اللہ کا اس بندے کا رب کہہ رہے ہیں. کتنی بڑی گستاخی ہے یہ. لیکن نبی نے فرمایا اخطأ من شدت الفرح, خوشی میں اس کی زبان سے الٹے الفاظ نکل گئے, تو بس ختم ہو گئی بات. آج ہمارے ہاں اگر کسی کی زبان سے الفاظ نکل جائیں اللہ تو میرا بندہ معاذ اللہ اور میں تیرا خدا ہوں, اور یہ الفاظ نکل جائیں, 100 معافیاں مانگتا رہے, بھائی غلطی سے ہو گیا, بھائی جان کر نہیں ہوا, یا میری غلطی نہیں ہے, کسی ملازم کی غلطی ہے, لیکن لوگ معافی نہیں کرتے. وہ دیکھیں نا اس کے ساتھ سیالکوٹ والے کے ساتھ کیا حشر کیا تھا, اس نے صرف اسٹیکر پھاڑ کے پھینکے, اس کو تو اردو بھی نہیں آتی, اس کو کیا پتا کہ اسٹیکر پہ اہل بیت کا نام لکھا ہوا ہے یا نبی کا نام لکھا ہوا ہے. اس کو بے دردی سے مار کے قتل کر دیا. ایک انسانی جان کا قتل, بے گناہ انسانی جان کا قتل, قرآن کہتا ہے کہ کانما قتل الناس جميعا. قرآن نے اس میں مسلم اور غیر مسلم کا لفظ بیان نہیں کیا. قرآن نے کہا من قتل نفسا بغیر نفس او فساد فی الارض, جس نے کسی انسانی جان کا بے گناہ قتل کیا, چاہے وہ مسلم ہو چاہے غیر مسلم ہو, اللہ کی نظر میں اتنا بڑا جرم ہے, گویا پوری انسانیت کو قتل کر دیا. تو سیالکوٹ والے کو جو قتل کیا تھا, سیالکوٹ میں جو قتل ہوا تھا, وہ بھی پوری انسانیت کا قتل تھا, اور مذہب کے نام پہ یہ جرم کیا گیا ہے. یہ قرآن کی توہین نہیں ہے کیا؟ انسانیت کی تعظیم کا قرآن حکم نہیں دیتا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ بیت اللہ کی عظمت سے بھی زیادہ ایک مسلمان کی عظمت ہے. تو اس لیے میرے بھائی کوئی اور اعتراض کریں جیو نیوز پر, جیو یا دیگر چینل پر, ان کو بھی احتجاج کریں, بے حیائی کو پروموٹ نہ کریں, اینکرز دوپٹے لے کے آیا کریں, یہ سب چیزیں آپ پھیلانے کی کوشش کریں. کوئی ایسے ڈرامے فلمیں نہ بنائیں جس میں بے حیائی ہو, اور وہ بھی ایک تمیز کے دائرے میں احتجاج کریں. لیکن توہین کے الزامات لگا کے لوگوں کو کافر بنانے کی کوشش کرنا, اور آپ کو پتا ہے پاکستان میں جب کسی پہ توہین کا الزام لگ جائے نا, تو لوگ پھر یہ نہیں دیکھتے کہ اس بارے میں کورٹ کیا کہتی ہے, شریعت کیا کہتی ہے. جذباتی لوگ قتل کے درپے ہو جاتے ہیں, اور پھر اس کے خلاف ایک نفرت انگیز ماحول پیدا کرنا شروع کر دیتے ہیں. قطع نظر اس سے کہ وہ 100 دفعہ بیان دیتا رہے کہ بھائی میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی عظمت کا قائل ہوں, نہیں سنتے لوگ. یہ جذباتی پن میرے بھائی ختم کرنا چاہیے, یہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی تعلیمات بالکل بھی نہیں ہے. تو اس لیے جیو نیوز سے میرا نہ کوئی لین دین ہے, مجھے نہیں یاد پڑتا کبھی میں جیو چینل پہ ٹی وی پہ گیا بھی ہوں, نہ میری ان سے کوئی رشتہ داری ہے. لیکن میری مذہبی ذمہ داری ہے کہ یہ مذہبی شدت پسندی ختم ہونی چاہیے. جب انہوں نے معافی بھی مانگ لی اور پیمرا کے نوٹس لینے سے پہلے ہی وہ ویڈیوز انہوں نے ہٹا بھی دی, ان 2 بندوں کو جاب لیس بھی کر دیا, اور وہ کہہ رہے ہیں کہ یہ نادانستہ طور پر ہوا, ہم نے جان بوجھ کر نہیں کیا, یہ انڈیویجولی 2 افراد کا اپنا ذاتی عمل تھا. ویسا نہ ان افراد کے پیچھے پڑ جائے, ان کو توپے لے کے پہنچے وہاں پہ, ان کی بھی نیت کوئی توہین کی نہیں تھی, غلطی ہوئی ہے جو انہوں نے مان لی ہے, تو بس ختم کر دو اس قصے کو, اور ایک لچک رکھو اپنے اندر. اگر نبی سے ہمیں واقعی محبت ہے, نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے واقعی ہمیں عشق ہے, نبی کی تعلیمات کو فالو, جو نبی سے محبت کرتا ہے نا وہ نبی کی تعلیمات کو فالو کرتا ہے. تعصی الالہ وانت تظہر حبہ, ایک شاعر نے کہا ہے کہ تم اسلام اور اللہ رسول کی نافرمانی کرتے ہو اور پھر دعوے یہ کرتے ہو کہ ہمیں اللہ اس کے رسول سے محبت ہے.